اللہ ताला की शान देखिए कि हारून रशीद का एक बेटा था। इसे अल्लाह वालों की सोहबत मिल गई थी और इसे ये समझ लग गई थी कि वाकई मुझे दुनिया में अपने परवरदिगार को राज़ी करना है और सबसे पहले मौत की तैयारी करनी है। इसलिए वो हर वक्त नेकी और इबादत में लगा रहता था। उड़ती जवानी थी, इसके चेहरे पर नूर था, मगर वो सादा लिबास में रहता। शहजादों की पोशाकों से इसे नफ़रत थी। कोई आन बान और ठाटो शान इसमें नहीं थी। वो ज़ुहद और तकवा के साथ ज़िंदगी गुजारता था। वो महल में रहते हुए भी कोई अच्छी ग़िज़ा नहीं खाता था। वो दस्तरखान के कोने पर बैठता और खुश्क रोटी खाकर गुजारा करता था। लोग पूछते कि तुम दस्तरखान की बाकी नेमतों को क्यों नहीं खाते? वो जवाब में कहता कि मुझे हिसाब भी तो देना है, इसलिए मैं फ़क्त खुश्क रोटी खाकर गुजारा कर लेता हूँ। वह ज़मीन पर बिस्तर बिछा कर सोता। सारे घर वाले हैरान थे कि पता नहीं इस नौजवान को क्या हो गया है। इसे उज़रा समझाते, उमरा समझाते और दूसरे लोग समझाते कि तुम आखिर शहज़ादे हो, बादशाह के बेटे हो। बड़े बड़े लोग यहाँ आते हैं और देखते हैं कि बादशाह का बेटा ऐसा है तो वो ये समझते हैं कि शायद ये पागल हो चुका है, ये मजनू बन गया है। बादशाह को इस तरह की बातें सुनना पड़ती हैं। इसलिए बेहतर ये है कि तुम अपनी ज़ाहरी शक्ल व सूरत को शहज़ादों की तरह बना कर रखो। वो आगे से जवाब देता कि मैं इनके सामने ज़ाहरी शक्ल व सूरत क्या बना कर फिरूँगा? मुझे तो अपनी शक्ल व सूरत अल्लाह ताला के लिए बनाना है ताकि मेरा मौला मुझसे राज़ी हो जाए। मैं दुनिया को राज़ी कर भी लिया तो मैं कामयाब नहीं होऊंगा। मेरी कामयाबी का ताल्लुक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा में है। लिहाजा मैं तो सादा ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ। इसलिए मुझे दुनिया की कोई फ़िक्र नहीं, मुझे सिर्फ़ और सिर्फ अपनी मौत की परवाह है। मैं अपनी मौत को याद करता हूँ। अगर कोई महफ़िल में लोग बैठे होते, बादशाह के पास हंसी मजाक की बातें हो रही होती, जब ये बादशाह का बेटा महफ़िल में आ जाता तो महफ़िल अजीब सी बन जाती, महफ़िल पर खामोशी छा जाती। एक दिन बादशाह को कुछ लोगों ने मशवरा दिया कि आप हकीम से इसका इलाज करवाएं। पता नहीं इसको क्या हो गया है कि सूख कर कांटा बनता जा रहा है, ना खाता है ना पीता है और ना दुनिया से कोई वास्ता रखता है, ना किसी से कोई बात करता है। बस हर वक्त तस्बीह पढ़ता है, मुसल्ले पर बैठता है, नमाज़ें पढ़ता है, तिलावत करता है। इसको तो गोया दुनिया में किसी और से कोई गर्ज ही नहीं, इसलिए लगता है ये कुछ बीमार है। एक दिन बादशाह ने इसे बुलाया और सोचा कि मैं इसको समझाऊंगा। इसने अपने बेटे को बुलाकर कहा, बेटा देखो मैं बादशाह हूँ, मेरे पास रियाया के हर छोटे बड़े आदमी ने आना होता है। लोग तुम्हें महल में देखते हैं तो कहते हैं कि तुम मजनू और पागल हो। मुझे बातें सुनना पड़ती हैं, मुझे तेरी वजह से दूसरों के सामने ज़िल्लत उठाना पड़ती है। तुम ज़रा अपनी ज़ाहरी शक्ल व सूरत को बदलो। हमें अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है, अच्छे कपड़े पहन सकते हो, ये सब नेमतें अल्लाह की हैं, तुम नेक बनकर भी ये नेमतें इस्तेमाल कर सकते हो। वो कहने लगा, अब्बा जान मुझे इन नेमतों की ज़रूरत नहीं। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतों का शुक्र भी अदा करूँगा, फिर भी सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। कुरान पाक गवाही दे रहा है क़यामत के दिन तुमसे नेमतों के बारे में सवाल किया जाएगा। इसलिए अब्बा जान मैं तो क़यामत के दिन सवाल का जवाब नहीं दे सकूँगा। इसलिए चाहता हूँ कि मैं दुनिया से जितना कम खा सकता हूँ खाऊँ, जितना सादा लिबास पहन सकता हूँ पहनूँ। मैं दुनिया से दिल लगाने के बजाय आखिरत से दिल लगाऊं। वहाँ अल्लाह ताला मुझे पोशाक पहनाएंगे और मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अच्छी ज़िंदगी अता करेंगे। हाँ, अगर आपको मेरी वजह से ज़िल्लत का सामना करना पड़ता है तो मैं इस घर में नहीं रहूँगा, मैं यहाँ से चला जाऊँगा। वो ये बात कहकर नौजवान खड़ा हुआ। बाप ने बड़ी मिन्नत समाजत की कि रुक जाए, लेकिन वो नहीं रुका और कहने लगा कि अब हमारे रास्ते जुदा हैं, अब मैं यहाँ पे नहीं रहूँगा। जब माँ ने सुना कि बेटा जा रहा है, वो दौड़ कर आई। इसने कहा, बेटा मैं आपको एक चांदी की कीमती अंगूठी देती हूँ ताकि सफ़र में ज़रूरत पड़ने पर काम आ सके। और उसको एक कुरान पाक दिया और कहा, बेटा तुम्हें कुरान पाक पढ़ने का शौक़ है, तुम घंटों बैठकर कुरान पाक पढ़ते हो, तुम इस कुरान पाक को पढ़ोगे तो तुम्हें अपनी माँ भी याद आएगी और कि अम्मी ने मुझे कुरान पाक दिया था। तुम माँ की याद में रहना और माँ की याद को अपने दिल में रखना, क्योंकि माँ को तुम भूल नहीं सकते, माँ का दिल भी तुम्हारे लिए तड़पता रहेगा। इस तरह याद का ताल्लुक़ दरमियान में रहेगा। बेटे ने वो अंगूठी और कुरान पाक ले लिया और वहाँ से चला गया। दूर किसी बस्ती में एक अल्लाह वाले रहते थे, वो वहाँ चला गया। वहाँ इसने अपनी ज़िंदगी गुजारना शुरू की। वहाँ मस्जिद के अंदर एतकाफ़ की नीयत से रहता, वहाँ सारा दिन ज़िक्र और इबादत करता, हफ्ते में फ़क्त एक दिन मज़दूरी करता और मज़दूरी में जो कुछ इसे पैसे मिलते इसकी 7 रोटियाँ बनती थी। रोज़ाना 1 रोटी ख़रीद कर पानी के साथ खा लेता और गुजारा हो जाता। एक आदमी को मकान बनवाना था। इसने मज़दूरों की जगह पर जाकर देखा कि मुझे कोई मज़दूर मिल जाए। इसे ये वहाँ पर बैठा हुआ मिला। इसने कहा कि मैं आपको मज़दूरी के लिए अपने घर में ले जाना चाहता हूँ। इसने कहा, अच्छा मेरी कुछ शराइत हैं। इसने पूछा कि क्या शराइत हैं? नौजवान ने जवाब दिया कि जब नमाज का वक़्त हो जाएगा तो मैं नमाज़ ज़रूर पढ़ूँगा, मैं नमाज नहीं छोड़ सकता। इसने कहा, बहुत अच्छा। इस शहज़ादे ने कहा,
اچھا، میں کام کروں گا تو مجھے کام کرنے کے لیے آپ پوری طرح آزادی دیں گے؟ اس نے کہا بہت اچھا۔ خیر وہ اس کو لے کر چلا گیا۔ اس نوجوان کو دیوار بنانا تھی۔ اس نے شام تک اتنی بڑی دیوار بنا دی کہ مالک نے سوچا کہ دو آدمی مل کر بھی اتنی لمبی دیوار نہیں بنا سکتے۔ اس خدا کے بندے نے نمازیں بھی پڑھی، کام بھی کیا اور دگنا کام کر کے جانے لگا۔ اس نے اس کو جتنی رقم طے ہوئی تھی اس سے زیادہ دینا چاہی، مگر اس نے انکار کر دیا۔ کہنے لگا کہ میں زیادہ رقم لے کر کیا کروں گا؟ اس نے کہا میں خوش ہو کر دے رہا ہوں کہ تم نے زیادہ کام کیا۔ یہ کہنے لگا میں تو اتنی رقم لوں گا جتنے کی مجھے ضرورت ہے، مجھے تو اتنے پیسے چاہیے کہ ہر دن مجھے ایک روٹی مل جائے۔ چنانچہ اس نے طے شدہ رقم لی اور چلا گیا۔ اس آدمی نے بیٹھ کر سوچا کہ یہ کتنا نیک نوجوان ہے۔ کہتا ہے کہ مجھے دنیا سے کیا واسطہ، میں تو تھوڑا سا کھانا کھا کر گزارا کر لیتا ہوں، باقی وقت اللہ کی عبادت میں گزارتا ہوں، تو اسی نیک بندے کے ہاتھوں سے میرا مکان بننا چاہیے۔ چنانچہ اس نے اگلے دن کوئی اور مزدور نہ بلایا۔ وہ پھر بازار میں گیا اور کہا مجھے مزدور کے لیے فلاں نوجوان چاہیے۔ لوگوں نے بتایا کہ وہ ہفتے میں 1 دن کام کرتا ہے، باقی 6 دن اللہ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے۔ اس نے کہا بہت اچھا، جب وہ دن آئے گا تو میں پھر اس کو گھر لے کر جاؤں گا۔ چنانچہ اگلے ہفتے وہ اسی دن پہنچا، پھر وہی نوجوان ملا۔ وہ اسے لے کر اپنے گھر آ گیا۔ اسے جب نوجوان کو کام کرنے پر لگا دیا تو مالک نے سوچا کہ میں ذرا اس کو چھپ کر دیکھتا ہوں کہ یہ کام کیسے کرتا ہے، کہ اس نے میرا دگنا کام کیا تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہ نوجوان ایک ہاتھ سے گارا اور اس دیوار کے اوپر رکھتا ہے۔ جیسے ہی اینٹ اٹھا کر اوپر رکھتا ہے تو وہ اینٹ خود بخود ایسے دیوار پر پڑتی ہے کہ بالکل اپنی جگہ پر بیٹھتی ہے۔ اس کو صحیح کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، وقت ضائع نہیں کرنا پڑتا، بس گارا رکھا اور اینٹ کو اٹھا کر رکھتا گیا اور اینٹیں نگینے کی طرح جڑتی گئی۔ وہ کہنے لگا کہ اس بندے کے ساتھ کوئی خدائی مدد ہے کہ اللہ تعالیٰ تھوڑے وقت میں اس سے زیادہ کام لے رہے ہیں۔ چنانچہ بڑا خوش ہوا کہ کتنا نیک نوجوان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے جوانی میں عبادت کا ایسے شوق دے دیا ہے۔ جب اگلا ہفتہ آیا تو پھر وہ وہاں گیا تاکہ اس کو لے کر آئے۔ لوگوں نے کہا کہ وہ تو بیمار ہے، آج وہ مزدوری کے لیے نہیں آیا۔ پوچھا کہ وہ کہاں ہوگا؟ انہوں نے کہا جناب وہ فلاں مسجد کے قریب ایک جگہ پر رہتا ہے، آپ جائیے وہاں جا کر دیکھیے۔ یہ وہاں گیا تو دیکھا کہ نوجوان زمین پر لیٹا ہوا ہے، اس کو بخار تھا جس کی وجہ سے اس کی حالت خراب ہو چکی تھی۔ جب وہ قریب پہنچا تو اس نے لڑکے سے کہا اے نوجوان، تم بڑے بیمار ہو، میرے ساتھ میرے گھر آؤ، میں تمہارے لیے کوئی دوا کا بندوبست کر دوں۔ وہ کہنے لگا نہیں، مجھے شفا دینے والے نے ہی تو بیمار کیا ہے، میرے لیے تو اب موت کے سوا کوئی دوائی کام نہیں آئے گی، میں تو بس اب جانے کے قریب ہوں۔ میری مہلت زندگی اتنی ہی تھی کہ میں اب دنیا سے جا رہا ہوں، بس مجھے اس بات پر خوشی ہے کہ میں اپنے ایمان کو بچا کر لے جا رہا ہوں۔ میں نے دنیا کی زندگی پہ کبھی بھروسہ نہیں کیا، کبھی دنیا والوں سے دل نہیں لگایا۔ میں جانتا تھا کہ یہ چیز عارضی ہے، اس لیے میں دنیا سے ہمیشہ دور بھاگتا تھا، آخرت کی تیاری کرتا تھا۔ آج الحمدللہ میں اچھے حال میں جا رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ مجھے بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ کہنے لگا میرے پاس امانت ہے، تم یہ امانت ان کو پہنچا دینا جنہوں نے مجھے دی تھی۔ وہ کہنے لگا وہ کیا ہے؟ اس نے اپنی انگلی سے انگوٹھی نکال کر دے دی اور اپنا قرآن پاک اس کے حوالے کیا اور کہا وقت کے بادشاہ کے پاس چلے جانا، اسے کہہ دینا کہ ایک پردیسی نے یہ 2 چیزیں امانت لی تھی، اب وہ واپس بھیجی ہیں، ان کو قبول کر لے۔ جیسے ہی اس نے سنا کہ یہ ہارون رشید کی بات کر رہا ہے تب اسے احساس ہوا کہ ہاں ہم سنتے تھے کہ بادشاہ کا ایک شہزادہ ہے جو اس طرح دیوانہ اور پاگل ہے، کہیں یہ وہ تو نہیں۔ اتنے میں اس نوجوان نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور اللہ کو پیارا ہو گیا۔ اب اس کا دل غمزدہ تھا، اس نے اسے کفنا دیا دفنا دیا اور پھر وہ قرآن پاک اور انگوٹھی لے کر چلا کہ میں ہارون رشید کو دے آؤں۔ جب شہر میں پہنچا تو دیکھا کہ پولیس آ رہی ہے، وہ لوگوں کو ہٹا رہی ہے، ہٹو بچوں کی صدائیں آ رہی ہیں کہ بادشاہ کی سواری آ رہی ہے۔ چنانچہ تھوڑی دور پیچھے بادشاہ اپنے وزراء کے ساتھ آ رہا تھا جس سواری کے اوپر بادشاہ سوار تھا۔ جب وہ سواری اس آدمی کے قریب آئی تو اس نے کہا بادشاہ سلامت، آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرابت داری کا واسطہ ہے، آپ میری بات سن لیجئے۔ چنانچہ ہارون رشید نے اپنی سواری کو کھڑا کروا دیا اور اس نے وہ انگوٹھی اور قرآن پاک اس کو دکھایا اور کہا کہ یہ ایک پردیسی نے آپ کی طرف بھیجا ہے۔ بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ کہنے لگا اے مخاطب، تو میرے ساتھ آ اور مجھے گھر آ کر یہ باتیں ذرا بتا دے، میں وہاں پر تجھ سے یہ چیزیں لے لوں گا۔ چنانچہ بادشاہ اپنے محل میں آیا اور آتے ہی اس نے آدمی کو بلوایا اور کہا اے مخاطب، مجھے لگتا ہے کہ تم مجھے کوئی غم کی خبر سنانے آئے ہو، لیکن بتاؤ تو صحیح کہ میرے جگر کے گوشے کا کیا حال ہے، تو نے اس کو کس حال میں دیکھا ہے؟ وہ کہنے لگا کہ وہ نوجوان تھا، چہرے پر نور تھا، وہ ہفتے میں 1 دن مزدوری کرتا تھا، میں نے بھی 2 مرتبہ اسی سے مزدوری کروائی، وہ پورے دن میں 1 روٹی کھاتا تھا، باقی سارا دن عبادت کرتا تھا، سوکھ کر کانٹا بن گیا تھا، اس طرح اس نے زندگی گزاری۔ میں نے اسے آخری لمحے میں دیکھا، اسے
कलमे पे मौत आई। इसने कहा था कि ये अमानतें मेरे बाप तक पहुंचा दे। बादशाह देखकर रोने लग गया और कहने लगा कि तुम्हें ज़रा भी ख्याल ना आया कि एक शहज़ादे से तुम अपना मकान बनवाते रहे। इसने कहा, बादशाह सलामत, अगर मुझे पता होता कि आपका बेटा वो शहज़ादा है तो मैं क्यों इससे मकान बनवाता। मगर वो तो अपने आप को फ़कीर समझता था, वो तो अपने आप को दरवेश समझता था। वो कहता था कि मुझे आखिरत की तैयारी करनी है, मैं वहाँ के मोहल्लात में रहूँगा। तो बादशाह ने रोकर इस नौजवान से मुखातिब होकर कहा, ए मेरे बेटे, तू छोटी उम्र में था और तेरा बाप बड़ी उम्र में था। बेटे, तेरे बाल काले थे, मेरे बाल सफ़ेद थे, मगर मकसद ज़िंदगी को तूने समझ लिया था, मैं नहीं समझ सका। बेटा, मैं धोखे में पड़ा हुआ था, मैंने अपनी ज़िंदगी के दिन ज़ाया कर दिए। मेरे पास आखिरत की कोई तैयारी नहीं। ए मेरे नौजवान बेटे, तूने जवानी में दुनिया की हकीकत को समझ लिया था, तूने दुनिया में दिल नहीं लगाया, तू दुनिया की लज्जतों के पीछे नहीं भागा, दुनिया की आसाइशों के पीछे नहीं भागा। बेटे, तूने मौत को याद रखा, हर लम्हे ये बात जहन में रखी कि मुझे अल्लाह ताला के हुजूर जाना है। बेटे, तू सच्चा था, तेरा बाप झूठा था। बेटा, तू हिदायत पर था, तेरा बाप भटका हुआ था। आज तू हिदायत लेकर दुनिया से चला गया। तेरा बाप अपने बालों को सफ़ेद करके दुनिया में बैठा, मगर गुनाहों से अपने चेहरों को सियाह कर बैठा। मैं अपने मालिक के सामने क्या लेकर जाऊंगा। ये दुनिया के मोहल्लात, ये दुनिया की रौनकें, ये दुनिया की सारी नेमतें सब यहीं रह जाएंगी। बेटे, तेरे बाप का क्या हाल होगा जब जंजीरों में बांध कर इसे पेश कर दिया जाएगा और कहेंगे, इसे दुनिया के हुक्मरानों, अब तुम्हारी जंजीरें तब खुलेंगी जब वो साबित करेगा कि तूने नेमतों की कदर की थी और हमारे हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी थी। बेटे, इस दिन मैं गरीब होऊंगा, तेरी हैसियत बादशाह वाली होगी। आज दुनिया मुझे बादशाह कहती है, मगर आखिरत का मैं फ़कीर हूँ। वो बातें भी करता रहा और रोता भी रहा। फिर इसने कहा, वाकई मैं अपनी ज़िंदगी को बदल कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा को हासिल करूँगा। चुनाचे हारून रशीद ने अपनी ज़िंदगी बदल ली। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़